लाहौर हाईकोर्ट से जी तहरीक इंसाफ को बड़ा रिलीफ मिल गया है। हुक्म तो एक और फैसले में आया है, लेकिन इससे तहरीक इंसाफ के जो गिरफ्तार कारकुन हैं और जो आगे भी गिरफ्तार हो सकते हैं, उनके लिए एक बड़ा रिलीफ सामने आया है। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा साइफर केस की जुडिशियल इंक्वायरी का फैसला कर लिया गया है। क्या ये इंक्वायरी की जाएगी? बिलावल के खिताब पर अपोजिशन सीख पा क्यों हो गई? इसके अलावा असद कैसर ने इलेक्शन के धांधली के मामले पर बड़ी कॉल दे दी है जी। असद कैसर साहब ने कहा मुल्क गिर तहरीक चलाई जाएगी। सबसे पहले हम बात करते हैं जी आज लाहौर हाई कोर्ट के बड़े फैसले से मुतालिक। जस्टिस अली ज़िया बाजवा साहब हैं जी, फौजदारी के बड़े मंझे हुए वकील थे और फिर जब जज बने तो फौजदारी केसेस के अंदर इनकी क्रिप जो है वो इनके केसेस से नज़र आती है। तहरीक इंसाफ के लोगों को बड़ा रिलीफ, उनके लिए बड़ी खुशखबरी। कैसे? मुकदमा एक और था, इसमें नौजवान को पुलिस ने हिरासत में लिया हुआ था और उसकी बाजियाबी के लिए उसके वालिद साहब ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया था। उसकी किस्मत अच्छी कि वो जस्टिस अली ज़िया बाजवा साहब के पास ये केस लगा, उन्होंने इसकी समाअत की। अब थोड़ा सा मैं आपको इसके 10 सवाल पर मुश्तमिल जो फैसला आया है उससे आगाह कर दूँ। एक मुकदमे में ज़मानत मंजूर हो जाए तो उसी मुकदमे में नए इल्ज़ामात लगाने के बाद दोबारा गिरफ्तारी नहीं की जा सकती। मैंने क्यों कहा कि पीटीआई के लोगों के लिए ये बड़ा अच्छा जजमेंट है कि इस जजमेंट की कॉपी अगर वो सारे अपने पास एक रख लें, माजी वाले भी और मुस्तकबिल वाले भी, क्योंकि कई केसेस के अंदर आपने देखा होगा कि दो चीज़ें और डाल के फिर पकड़ लिया, फिर पुरानी चीज़ डाल दी, फिर पकड़ लिया। इस तरह बेशुमार पकड़ दकड़ का सिलसिला जो है वो चलता रहता है। जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने अहम मसले का जो है वो हल निकाल दिया है। ये बड़ा अहम मसला था और बड़े अरसे से जो है वो पेंडिंग चलता आ रहा था, लेकिन पुलिस हमारी जो है वो अपनी मर्जी इस पे करती थी और जिसको दिल करता था पकड़ लेती थी। लेकिन अब हमारी पुलिस को जवाब देना पड़ेगा। 10 सफ़ात पर मुश्तमिल मैंने आपको बताया ये फैसला जारी किया गया है। कानून नाफिज करने वाले इदारों को अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अदालत के सामने अहम सवाल ये था कि किसी मुलजिम की बुरी जमानत मिलने के बाद दोबारा नई दफात लगाकर उसको गिरफ्तार किया जा सकता है या नहीं। अब आगे इस पर जब फैसला आता है तो जस्टिस अली ज़िया बाजवा साहब ये लिखते हैं कि अगर अदालत किसी मुलजिम को बादस या कबलस गिरफ्तारी जमानत दे तो मुतलका इदारों को उसके हुक्म का एहतराम करना पड़ता है। एक ही मुकदमे में जो है वो मुलजिम की रिहा होने के बाद नए इल्ज़ाम डालकर उसे दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है, ऐसा भी नहीं होगा। ये गैर कानूनी गिरफ्तारी लाहौर हाईकोर्ट की जानिब से करार दे दी गई है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे अक्सर पुलिस के साथ लोगों के मसाइल चलते रहते हैं, तो ये मेरी पॉइंट संभाल के रखें। जजमेंट की कॉपी भी आपको मिल सकती है। इस पर किसी भी शख्स की आज़ादी के हक से उसको महरूम नहीं किया जा सकता। फिर फाजिल अदालत अपने इस हुक्म में ये भी कहती है कि पुलिस ने कानूनी प्रोसीजर पर अमल ना करके ना सिर्फ अदालती अहकामात की हुक्मदूली की है, बल्कि ये अमल अदालती हुक्म की खिलाफवर्जी के साथ साथ मुलजिम की जो मुलजिम के हकूक़ हैं उसकी भी खिलाफ वर्जी है। जो आइन को अगर हम पढ़ें पाकिस्तान के, तो उसमें जितना आम शहरी के लिए लिखा गया है, आम शहरी के हकूक़ के लिए लिखा गया है, यकीन करेंगे कि आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि शहरी आइन बना ही आम शहरी के हकूक़ के लिए है। लेकिन बदकिस्मती से आहो, ठीक है, अदालत ने गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दिया और फिर ये हुआ ये था कि एक शख्स जो है वो अपने बेटे की बाजियाबी के लिए वो आया और सेम केस था कि जी उसके बेटे को गिरफ्तार किया गया। अच्छा, पहले तो अदालती हुक्म पर उसको पेश किया गया तो अदालत को आईओ साहब ने बताया कि जनाब ये इसको हमने शेरा कोट पुलिस ने गिरफ्तार किया है सेक्शन 381 के तहत, और इस बुनियाद पर हमने इसको गिरफ्तार किया। अदालत ने कहा है कि जी इसकी गिरफ्तारी को पहले तो गैर कानूनी करार दिया और पॉइंट ये आया था कि मुकदमे के मुलजिम की जिसकी ज़मानत कन्फर्म हो, जिसकी अबूरी ज़मानत हो, उसको नए थोड़े से दाने डाल के गिरफ्तार कैसे किया जा सकता है। ये पॉइंट तो आपके लिए, आप इसको तमाम चीज़ मेरे इस वीलॉग को, इस पॉइंट को अपने दिमागों में सुकेड़ लें, समेट लें और
کل کو کیونکہ پاکستان میں پنجاب میں اسپیشلی کسی بھی جگہ کسی کے ساتھ کوئی بھی خدا نخواستہ مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اگلی خبر پہ چلتے ہیں جی۔ آج قومی اسمبلی کا ہنگامہ خیز اجلاس جو ہے وہ ہوا۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب تقریر شروع کی تو اس وقت تو اپوزیشن کی جماعتیں بڑا خاموشی سے پرسکون رہتے ہوئے ان کی تقریریں سنتی رہی، ان کی خطاب جو ہے وہ سنتی رہی، اور پھر جیسے ہی بلاول صاحب نے بیچ میں سائفر کا تڑکا لگایا تو پھر تو جناب شور ایسا مچا کہ مچھلی منڈی کا سما جو ہے وہ پیش کرنے لگا۔ انہوں نے کہا کہ سائفر کو، یہ بہت بڑی کلیئر بات ہے بلاول صاحب کے بقول، کہ سائفر کو سیاست کے لیے استعمال کیا گیا۔ اچھا میں بھی آگے بتاؤں گا اس کا۔ اسد کیسر صاحب نے بھرپور جواب دیا ہے اور بڑا خوفناک جواب دیا ہے۔ اچھا انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ کسی دستاویزات کو لیک کرنا نیشنل سیکیورٹی کی خلاف ورزی ہے۔ سیاستدان ایک دوسرے کی عزت نہیں کریں گے تو کوئی دوسرا ادارہ ان کی عزت نہیں کرے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کسی پر الزام ہے تو اس کا جواب تو دینا ہی پڑے گا۔ اب آ جاتے ہیں جی اسد کیسر صاحب۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی بولنے کی کوشش کی، پھر اسد کیسر صاحب نے بھی، پہلے تو اسپیکر نے منع کر دیا، لیکن بہرحال پھر بعد میں جب ان کو اجازت ملی تو پھر وہ بہت بولے۔ انہوں نے کہا جی سیدھی سی بات ہے، اگر ہم غلط ہیں، ہم سچے ہیں، ہم جھوٹے ہیں، سائفر پہ آپ جوڈیشل انکوائری کروا لیں۔ سائفر کی سمپل سی بات ہے، کوئی سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے جج صاحبان سے اس کی جوڈیشل انکوائری کریں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اب تو ویسے ہو ہی جانی چاہیے جتنا سائفر ہو چکا ہے۔ پھر انہوں نے کہا ہے کہ اس پہ ایم کیو ایم نے بھی ان کا ساتھ دیا، ایم کیو ایم نے بھی کہا بالکل جی جوڈیشل انکوائری اس کی ہونی چاہیے، اور وزیر اعظم صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس طرح کا نوٹیفیکیشن جاری کریں کہ اس کی جوڈیشل انکوائری کی جائے۔ اچھا جی پھر اب آگے جا کے اسد کیسر صاحب کہتے ہیں کہ یہ جھوٹا کیس بنایا گیا ہے عمران خان صاحب پہ سائفر سے متعلق۔ پھر انہوں نے محمود اچکزئی صاحب کی جو حملہ کیا گیا گھر پہ اس کی شدید مذمت کی۔ کہتے ہیں کہ جی ملک میں آئین کی بالادستی ہونی چاہیے۔ عمران خان کے ساتھ 29 سال سے جڑا ہوا ہوں، اور انہوں نے کہا کہ ملک سے وہ باہر کبھی بھی نہیں جائیں گے۔ جتنی مرضی کوشش کر کے دیکھ لیں، جتنا مرضی پریشر ڈال کے دیکھ لیں، عمران خان کبھی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ اچھا جی پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں جو ہے وہ اس پہ بڑا کلیئرلی مذمت کرتا ہوں کہ جو ان کے گھروں پہ چھاپے بھی مارے گئے۔ پھر انہوں نے کہا جب میں اسپیکر تھا تو میرے گھر پہ چھاپا مارا گیا اور مجھے پریشر ڈالا گیا، مجھے زور دیا گیا، مجھے یہ کہا جس پہ پی ٹی وی کی آواز بند ہو جاتی ہے۔ یہ وہ باتیں ہیں۔ کہا گیا کہ بھئی آپ پرویز خٹک صاحب کی پارٹی جوائن کر لیں، اگر نہیں کریں گے تو بس پھر آہو۔ تو انہوں نے کہا بہرحال میں کسی صورت میں نے یہ بڑا کلیئرلی کہہ دیا تھا کہ مجھے مر جاؤں گا لیکن میں عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ اب آ جاتے ہیں جی سب سے اہم بات جو انہوں نے کہی ہے کہ تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم ایک بھرپور تحریک چلانے جا رہے ہیں جس میں ہم تمام وہ سیاسی جماعتوں سے ساتھ جوڑیں گے، ان کو جن کو یہ ہے، جن کو پتہ ہے کہ جو دھاندلی ہوئی ہے ان الیکشنز کے اندر، اور یہ الیکشنز جو ہے یہ مبینہ طور پر دھاندلی زدہ ہیں۔ مبینہ میں کہہ رہا ہوں، وہ تو ڈائریکٹ ہی کہہ رہے تھے۔ انہوں نے کہا جی پاکستان کے اندر آزادی عدلیہ کی اور آئین کی بالادستی ہونی چاہیے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جو لوگ یہاں فارم 45 پر ایم این اے بن کے بیٹھے ہیں، ان کے تو بیوی بچے ان کو ایم این اے نہیں مانتے۔ وزیر اعظم کے حوالے سے انہوں نے پھر ذرا لفظ استعمال کیے، سخت لفظ استعمال کیے۔ انہوں نے کہ دھاندلی پر بھی ایک کمیشن بنانا چاہیے، دھاندلی کا مستقل حل نکلنا چاہیے۔ انہوں نے پھر بلاول کے حوالے سے بھی آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا جی بلاول سے پوچھیں کہ کیا وہ اپنی ایمانداری سے بتاتے ہیں کہ دھاندلی نہیں ہوئی۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔